अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से प्रोग्राम पेश है जहां रंग। आपकी मेज़बान बहजत हाजिर खिदमत है। मेरे साथ प्रोड्यूसर हैं गुलरुख और इंजीनियर हैं रॉब मैकलिन। डॉक्टर हसनात फ़ारूक हसनात हमारे साथ हैं। अफ़गानिस्तान में अमरीकी और नेटो फोर्सेस के कमांडर जनरल निकलसन ने बुध के रोज़ कहा कि उन्हें ऐसे इशारे मिल रहे हैं कि तालिबान सदर अशरफ गनी की ताज़ा पेशकश को, जिसे बैनुल-अक़वामी हिमायत भी हासिल है, यकसर मुस्तरद करने का इरादा नहीं रखते। उनका कहना था कि हमें मालूम है इस पेशकश के हवाले से बहुत कुछ हो रहा है और उनका ख्याल है कि तालिबान इस पर गौर भी कर रहे हैं। इसके खिलाफ खुले आम रद्द-ए-अमल नहीं देखा, जो कि एक दिलचस्प बात है। जनरल निकलसन ने शोरश पसंदों पर सिफारती और जंगी मैदान में दबाव बढ़ाने का जिक्र करते हुए इस्लामाबाद के साथ मुख्तलिफ सतहों पर संजीदा नौयत के मुज़ाकरात और इश्तराक का भी हवाला दिया और कहा कि उनका ख्याल है कि इसका ताल्लुक कुछ तो अमरीकी पॉलिसी के दबाव से और कुछ इस दबाव से है जो अमरीका पाकिस्तान पर डाल रहा है और इसके असरात महसूस किए जा रहे हैं। डॉक्टर हसनात, आप अमरीका पाकिस्तान ताल्लुकात के बारे में अरसे से तहकीकी काम करते आ रहे हैं, खित्ते की दिफाई सूरत हाल पर भी लिखते भी हैं, आपकी किताबें भी हैं। आपके ख्याल में मौजूदा सूरत हाल में पाकिस्तान के अफगानिस्तान और अमरीका के साथ ताल्लुकात बेहतर होने के इम्कानात क्या हैं इस सारी पेचीदा सूरत हाल में? देखिए, पाकिस्तान का जहाँ तक ताल्लुक है, ये में ज्यादती होगी अगर हम कहें कि तमाम जो ग्रुप हैं तालिबान के पाकिस्तान का उनके ऊपर कोई असर है। तालिबान का एक ग्रुप नहीं है, वहाँ पे बहुत से ग्रुप हैं। कुछ ऐसे ग्रुप हैं जो शायद पाकिस्तान की कुछ तजावीज़ जो हैं उनको माने, लेकिन अगर खित्ते के दूसरे ममालिक भी मिल जाएं, जैसा ईरान है, चीन है और रूस है, और ये सारे ममालिक मिलकर कोई ऐसी बात करें तो फिर शायद ये मुमकिन हो सकता है कि तालिबान के जो दूसरे धड़े भी हैं या ज़्यादा धड़े हैं वो पाकिस्तान की, लेकिन बात ये है कि क्या चीज़ किस चीज़ को माने। ये हम सब जानते हैं कि मरी में मुज़ाकरात हुए थे, जिसमें अमरीकी और तालिबान के नुमाइंदे आमने सामने भी बैठे थे। फिर मुल्ला मंसूर को ड्रोन मार के हलाक कर दिया गया था। इससे पहले दोहा कतर में तालिबान का दफ्तर कायम किया गया था और वहाँ भी अमरीकी और तालिबान के आपस में बातचीत होती रही थी। लेकिन उसके बाद फिर ये कहा गया कि हम जोर से तालिबान को ज़ेर करेंगे और जंग को हम और तेज करेंगे। यानी ये टू एंड फ्रो सारी चीज़ कंफ्यूजिंग चीज़ें भी उसमें चलती रहीं। अब उसमें क्लैरिटी सिर्फ ये थोड़ी सी आई जब अशरफ गनी ने ये बात की कि हम बातचीत करना चाहते हैं तालिबान। ये पहली मर्तबा हुआ है कि अफगान हुकूमत ने इस किस्म की बात की हो। लेकिन सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है, कौन सी अफगान हुकूमत? वहाँ पे जॉइंट लीडरशिप है। एक जो चीफ एग्जीक्यूटिव है अब्दुल्ला वो ताजिक हैं, और उसके साथ जो नायब सदर हैं वो दोस्तम वो उज़्बेक हैं। तो अब सवाल ये है कि अगर अशरफ गनी साहब ने ये कहा तो क्या जो दूसरे उज़्बेक और ताजिक और दूसरे जो एथनिक ग्रुप्स हैं वो भी इनके साथ शामिल हैं इस चीज में, या वो नहीं शामिल? और हुकूमत जो है उनकी किस तरह बात इस तरह को आगे चलेगी एक यूनिट के तौर पर या नहीं? इससे ये बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो जब तक इनमें क्लैरिटी नहीं आएगी वहाँ पे एक मुस्बत और एक एजेंडे के साथ बातचीत नहीं हो सकेगी। दूसरी बात मैं ये कहूँगा, देखिए 17 साल से लड़ाई जारी है, और जब ये सदर ट्रम्प ने ऐलान किया कि हम और भी फौजें भेजेंगे और हम उनको पहले शिकस्त देंगे मैदान जंग में और फिर हम देखेंगे बात होनी चाहिए या नहीं, उसके बाद फिर हमलों में इजाफा हुआ तालिबान की तरफ से और उन्होंने खासा नुकसान पहुंचाया काबुल हुकूमत को, सिक्योरिटी फोर्सेस को भी हमले किए और कुछ इलाकों पे भी उन्होंने और मजीद कब्जे किए। इसलिए जब बात ये होती है कि जब फरीक ये जाहिर करें इरादा कि हमने बातचीत करनी है, तो वो एक नज़र उनकी जंगी थिएटर के ऊपर भी होती है। क्योंकि अगर ये तालिबान समझ रहे हैं कि हम इस जंग में ज़्यादा हमारा पलड़ा भारी है और इतनी बड़ी फौज होने के बावजूद हम अपनी मर्जी के साथ कार्रवाइयाँ करते हैं और हुकूमत काबुल की बिल्कुल बेबस है, तो फिर उनके जो शराइत हैं वो और ज़्यादा बढ़ जाएंगे और ज़्यादा हो जाएंगे। यहाँ मैं एक बात कहता चलूँ कि देखिए बातचीत किसके लिए होगी? बातचीत होगी कि आप कोई नेशनल कौमी हुकूमत कायम करें और जिसमें तमाम जो एथनिक ग्रुप्स हैं अफगानिस्तान के वो उसमें शामिल हों, और फिर क्या अफगानिस्तान को फेडरेशन बनाया जाए जिसमें अटोनमी हासिल हो, जैसे पश्तून इलाके हैं वो अपने इलाकों पे हुकूमत करें और जो दूसरे एथनिक ग्रुप्स हैं वो अपने इलाकों पे करें। तो ये मसले हैं। लेकिन उससे पहले जैसे आपने भी बात की और आपसे ये कर रहे थे दूसरे हमारे मेहमान भी
کہ سب سے پہلے تو سیز فائر کی بات جی ہے، پہلے تو جنگ ہے کہ بندی کی لڑائی بات ہو ختم تاکہ تصفیہ جنگ کی طرف بندی کوئی جی جی تاکہ تصفیہ کی طرف کوئی صورت نکل سکے. ڈاکٹر جی اس حسین سے پھر جیسا آگے سے جی ڈاکٹر اسناد سے میرا ایک کوئی کامنٹ ڈاکٹر صاحب میں لوں گی، اس کے بعد ہم پھر شام کی طرف چلیں گے. اب مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کے خیال میں آنے والے دنوں میں پاک امریکہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ان دونوں کو ختم کرنے کی ہونے کی کوئی مثبت صورت سامنے آئے گی؟ جبکہ جنرل ووٹل کی ہم نے بات کی اور ہم نے جنرل قیوم سے اس کا جواب بھی لینے کی کوشش کی کہ وہ امریکہ کہتا ہے کہ نئی پالیسی کے تحت جو پاکستان پر دباؤ ڈالا گیا ہے اس سے کوئی بہت زیادہ ان کے تبدیلی آ رہی ہے موقف میں، اور مثبت اس کے کچھ اثرات انڈیکیٹرز ہیں، پازیٹیو انڈیکیٹرز جو ان کا لفظ ہے وہ نظر آ رہے ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں پر اس خطے کے اندر ایک ریجنل اپروچ کے ساتھ امریکہ آگے چلنے کی کوشش کرے گا اور پاکستان اور افغانستان کے درمیان بھی تعلقات کو بہتر بنانے میں کوئی کردار ادا کرے گا؟ یہ بالکل امریکہ کا کردار ہے، اس لیے کہ امریکہ نے ہی اس علاقے کا سارا انتظام سنبھالا ہوا ہے، چاہے وہ فوجی ہو، چاہے وہ سویلین ہو، چاہے بھی جس قسم کا ہو. افغان حکومت کی وہ حیثیت نہیں ہے جو امریکہ کی ہے. پاکستان پہ دباؤ ڈالنے کا مطلب یہ ہے کہ جو وہ کہتے ہیں حقانی نیٹ ورک کی یا بات کرتے ہیں یا دوسرے گروپوں کی جو پاکستان سے آپریٹ کر رہے ہیں، تو ایک تو وہ ہے پہلو. دوسرا یہ ہے کہ پاکستان ان گروپوں کو قائل کرے کہ وہ مذاکرات کی میز پہ بیٹھیں. میرا خیال ہے کہ دونوں جو ڈیمانڈز ہیں یا آپ کہہ لیجیے خواہشات ہیں امریکہ کی، وہ کچھ ان ریئلسٹک ہمیں لگتی ہیں، اس لیے کہ ایک تو بہت سے گروپ ہیں طالبان کی، ہم جانتے ہیں ایک گروپ نہیں ہے. تو پاکستان اگر ایک تو شخصیتیں جو ہیں ان کو شاید قائل بھی کر لے، لیکن بہت سی ایسے بھی گروپ ہوں گے جو وہ پوری صورتحال کو دیکھیں گے اور پھر وہ فیصلہ کریں گے کہ کیا انہوں نے بات چیت کرنی ہے یا وہ میدان جنگ میں ہی انہوں نے رہنا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک یہ تعلق ہے کہ پاکستان سے حملے ہوتے ہیں تو اس میں یہ بڑا مشکل ہے کہنا کہ کہاں سے حملے ہو رہے ہیں اور کس طرح ہو رہے ہیں، اس لیے کہ ابھی تک امریکہ نے کوئی شواہد نہیں دیے، ٹھوس شواہد نہیں دیے جس میں وہ کہیں کہ یہ فلانا فلانی جگہ ہے، یہ شخصیت ہیں، یہ ڈاکٹر ان کے اسناد ابھی نام ہم ہیں نے جو جو انٹرویو اس پاکستان سلسلے میں. میں پڑھا ہے اس میں انہوں نے باقاعدہ جگہوں کے نام بھی دیے ہیں، مقامات کے بھی نام دیے ہیں جہاں پہ تو وہ پاکستان جی جو جی ہے وہ مدد جی کرتا ہے انتہا پسند گروپوں کی. تو اس لیے اس بات جی کو تو ہم ظاہر ہے کہ یہ امریکہ کے پاس ساری صورتحال ہے. میرا سوال یہ ہے پازیٹیو نوٹ کے اوپر، کیونکہ ہم جب اگر اس کے بارے میں بات کریں اور زیادہ اس میں جائیں تو بہت ساری بٹر بات سامنے آتی ہے. کیا کوئی مثبت طریقہ کار ہو سکتا ہے کہ دونوں جگہ پر دونوں ملکوں کو آگے لے کر چلتے ہوئے ایک استحکام کی صورت ہو خطے کے اندر؟ دیکھیے یہ آئیڈیل سچویشن تو یہی ہے کہ چونکہ امریکہ کا کنٹرول ہے افغانستان کے اوپر، اس لیے جب تک پاکستان اور امریکہ کی بات چیت نہیں ہوگی مائنس افغان حکومت، تو اس وقت تک وہاں پہ کسی قسم کا تصفیہ نہیں ہو سکتا. لیکن ہمیں یہ چیز نہیں بھولنی چاہیے، مثبت تو ٹھیک ہے دنیا میں تمام ممالک ہوتے ہیں، ان کے ساتھ تعلقات ہوتے ہیں، کہ یہاں اس خطے میں بھی بہت بڑی تبدیلیاں آ رہی ہیں. اور جب امریکہ کی طرف سے یہ بات کی جاتی ہے کہ ہندوستان کو ہم رول دیں گے افغانستان میں، تو یہاں بہت اس کا ری ایکشن ہوتا ہے. اور پاکستان اس طرح تعاون جو ہے وہ نہیں کرے گا کبھی بھی اگر ہندوستان کو رول دینے کی بات کی جاتی رہی، انلیس امریکہ اپنا یہ رویہ بھی تبدیل کرے. دوسری بات آپ نے جو کہی کہ ان کو پتہ ہے کون کون لوگ ہیں، تو وہ ڈرون سے ان کو مار کیوں نہیں دیتے؟ اس لیے وہ تو کوئی پابندی نہیں ہے ڈرون پہ. پہلے بھی ڈرون یہاں پہ حملے کرتے رہے اور بہت سے لوگوں کو مارا بھی گیا تھا جو دہشت گرد تھے. اب بھی ہو سکتا ہے اس طرح، کہ انتہا لیکن پسندوں کا میرا اس خیال طرح سے ہے خاتمہ کیا جا سکے. ڈاکٹر صاحب ہمارا ٹائم وہاں یہاں پہ سیگمنٹ کا، کیونکہ ہمیں دو چیزیں آگے اور بھی کرنی ہیں اور ہمارے ساتھ کچھ کالرز ہیں، ان کے ساتھ ہم بات کر لیں، پھر ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں.